बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि हमारी नींद अच्छी नहीं है। रात को बार बार हमारी आँख खुलती है और हमारी नींद ख़राब हो जाती है। नाजरीन, हम आपको बताते हैं कि जिसकी रात को एक या दो मरतबा आँख खुलती हो, क्योंकि कभी किसी परेशानी की वजह से, कभी कभी बुरे ख्वाब देखने पर, या कभी अचानक खुल जाती है। क्या नाजरीन, कभी आपने इस बात का मुशाहिदा किया है कि रात को 3 या 5 बजे हमारी आँख अमूमन क्यों खुल जाती है? आप अचानक से जाग जाते हैं। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा। क्या आपने कभी गौर नहीं किया कि ऐसा क्यों होता है? नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्यों होता है और वो कौन है जो आपको उस वक़्त पर जगाता है, जिस जगह पे मखसूस वक़्त में आप जाग जाते हैं। कौन उस वक़्त आपको जगाता है, कौन आपको उस मखसूस वक़्त में बार बार पुकार रहा होता है। नाजरीन, इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेइख्तियार सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। आगे बढ़ने से आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ख़वातीन हज़रात, दुनिया के हर मर्द औरत, नेक और बद को कुदरत के कानून के तहत दुखों और गमों का और परेशानियों का वास्ता ज़रूर पड़ता है। खुद दुनिया मुसीबतों, गमों और परेशानियों का घर है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं। कुछ लोग माल के ख़त्म हो जाने पर परेशान हैं। मोहतरम नाजरीन, यानी इंसान किसी न किसी फ़िक्र या कमी की वजह से परेशान रहता है, जिसकी वजह से वो नींद की कमी का शिकार हो जाता है। इन्हें ज़हनी परेशानी को रात को बार बार आँख खुलती रहती है, लेकिन सर्दियों में अमूमन रात को 3 या 5 बजे मखसूस वक़्त पर हम रात को जागते हैं, लेकिन गर्मियों में ये वक़्त मुख्तलिफ हो जाता है। ये जो अचानक 3 या 4 बजे रात को जाग आ जाना, ये बहुत कम लोगों के साथ अमूमन होता है, लेकिन शायद कभी हमने गौर नहीं किया कि ऐसा क्यों होता है, यही वक़्त क्यों होता है। मखसूस इसी टाइम पर जाग आ जानी, बाकी औकात भी होते हैं, उसी वक़्त क्यों हमारी आँख खुल जाती है। नाजरीन, अगर ऐसा हो तो हमें क्या करना चाहिए? तो चलें हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की रोशनी में बताते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में बताने के बाद आपको साइंस की रोशनी में भी बताया जाएगा। नाजरीन, अगर दोबारा आपके साथ ऐसा हो तो आपने क्या करना है? मोहतरम नाजरीन, अगर आप बेदार हो गए हैं तो आपने परेशान नहीं होना, बल्कि ऐसा करना है कि जिस वजह से आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरी जा सकती है। नाजरीन, अगर आप 3 या 4 बजे के दरमियान अचानक जाग जाते हैं तो आपने परेशान नहीं होना, बल्कि आप बहुत खुश नसीब हैं, क्योंकि उस वक़्त आपको आपका रब याद कर रहा होता है और ये नींद से रहमत वाले फ़रिश्ते आपको बार बार उठाते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों के ज़्यादा नज़दीक होता है, हत्ता कि वो अपने बंदों पर अपनी रहमत की और तौबा के दरवाज़े पूरी तरह खोल देता है। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, नबी करीम अस्सलातु सलाम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर रात को आसमानों दुनिया पर नज़ूल फरमाता है। जब रात का तहाई वक़्त होता है, यानी तहाई हिस्सा रह जाता है और सुबह होने को होती है, तो अल्लाह ताला आवाज़ देता है, कोई मेरे बंदों में से जो मुझसे मांगे मैं उसकी मुल्फ़सी को दूर करूं, जो मुझसे बख्शिश मांगे मैं उससे उसके गुनाहों को दूर करूं, जो मुझसे मेरी आरज़ू करे मैं उसे अपने करीब कर लूं। इसी तरह एक और रावी अबू सईद खुदरी रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम अस्सलातु सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप रात को दस्ते कुदरत फैला देता है, ताकि कोई बंदा रात को उठकर मग़फ़िरत तलब करे, अल्लाह ताला माफ़ फरमाता है, मैं उसकी बख्शिश को कबूल कर लेता हूँ। नबी करीम ने फरमाया, अल्लाह ताला रात के तहाई हिस्से गुज़र जाने के बाद आसमानों दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और फरमाता है, कोई है जो मुझसे अपने गुनाहों की तौबा करे, कोई है उसकी तौबा को कबूल करूँ।
حتیٰ کہ فجر طلوع تک ہو جاتی ہے۔ ناظرین، ان دونوں حدیثوں کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے آپ کو اس حدیث کی اہمیت بتا دیں کہ جب ہمارا مالک خود ہمیں آواز لگا رہا ہے کہ مانگ لو مجھ سے جو بھی اس وقت مانگنا چاہتا ہے، تو ناظرین اگر اس وقت آپ کی آنکھ کھل جائے تو فوراً اٹھ جایا کریں اور اپنے رب سے مانگ لیا کریں جو بھی مانگنا ہے۔ ناظرین، اس کے سائنسی فرامین میں بھی آپ کو بتائیں گے، کیونکہ کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ بات بات پر بحث کرتے ہیں اور وجوہات کو ڈھونڈتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ ناظرین، سیدہ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، انہوں نے نبی کریم سے سنا کہ نبی کریم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعا جلدی قبول کرتا ہے جو رات کو اٹھ کر نماز ادا کرتا ہے۔ جب وہ نماز مکمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول کرتا ہے، اس کی توبہ استغفار قبول کرتا ہے۔ یہ نماز تہجد ہے۔ دوسری حدیث میں سماعت فرمائیں۔ ناظرین، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ رات کو کوئی خواب دیکھے اور وہ پسند کرے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اگر کوئی برا خواب دیکھے اسے وہ ناپسند کرے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ اس کو بالکل بیان نہ کریں، پھر وہ خواب نقصان نہیں پہنچاتا۔ اکثر لوگ برے خواب کو بیان کر کے بار بار اس کی تعبیرات پوچھتے رہتے ہیں، لہٰذا برے خوابوں کی تعبیر پوچھنے سے ملحوظ خاطر رہا کریں۔ گرامی قدر حضرات، اگر آپ کا بستر سے اٹھنے کو دل نہ کرے تو آپ 2 سے 3 منٹ تک اللہ رب العزت سے دعا کیا کریں، یا اللہ مجھے اس مقصد لمحے سے فائدہ اٹھانے والا بنا۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت یہ دعا خود قبول فرمائے گا۔ محترم ناظرین، ہر ایک چیز کی بہار ہوتی ہے، جیسے موسموں کی بہار ہوتی ہے اس طرح انسان کی نیکیوں کی بھی بہاریں آتی ہیں۔ تو یہ سردیاں آ جانا، ان میں 3 یا 4 مرتبہ آنکھ کھل جانا، یہ موسمی اور روحانیت بہار ہوتی ہے۔ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، کیونکہ ناظرین چاند بھی 29 دن کا چکر پورا کرنے کے بعد نئے سرے سے اپنے چکر کو پورا کرنے لگتا ہے۔ تو ناظرین آتے ہیں اب ہم سائنسی فوائد کی طرح۔ ناظرین، دنیا کے مختلف مذہب سرٹیفکیٹ اتھارٹی بیان کرتے ہیں کہ صبح سویرے اٹھنے سے بیماریاں ختم ہوتی ہیں، ایکسرسائز کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، بلکہ نماز کے بارے میں سائنس نے خود بتا دیا کہ نماز کے ہر رکن میں الگ الگ فوائد ہیں اور یہ ایک بہترین ایکسرسائز ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو ہمیں بتایا، آج وہی اربوں پیسے خرچ کرنے کے بعد مان رہے ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ اسلام اور قرآن کے اندر کیڑے نکالتے رہتے ہیں، لیکن جب وہی بات سائنس تحقیق بتاتی ہے، ثابت کرتی ہے، تو منہ کے بل کھاتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر فرمان صادق ہے، ان کے بتائے ہوئے ہر ایک کام میں ہزاروں رب کی حکمتیں ہوتی ہیں۔ محترم ناظرین، یہ آج وہی حکمتیں سائنس بتا رہی ہے تو ہم اسے مان رہے ہیں، لیکن جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تو ہم نے کیڑے نکالنے شروع کر دیے۔ ناظرین، ہمیں اسلام پر پختہ یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ اسلام نے آنے والی ہر بات ہمارے لیے حکمت سے بھرپور رکھی ہے۔ ناظرین، ہمیں یقین رکھنا چاہیے جیسے کہ اگر ہمارے ماں باپ ہمیں کسی کام سے روکتے ہیں تو ہمیں اس بات کا یقین ہوتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی ضرور حکمت ہوگی، کیونکہ ہمارا نقصان نہیں ہوتا۔ اس طرح اللہ رب العزت سے ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات ہے اور ہمارا نقصان کیوں کر ہوگا؟ لہٰذا ہمیں اپنے اسلام پر، اپنے ایمان پر، اپنے نبی کی بتائی ہوئی تعلیم پر یقین
رکھنا چاہیے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہر امت مسلمہ کے مومن مومنات مسلمین مسلمات کو اپنے نبی کی بات بات پر یقین رکھنا چاہیے۔ ناظرین ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ آئیں درود پاک پڑھتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا محمد رسول اللہ۔